बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपकी खिदमत में ये अर्ज़ करूं कि हमारी दवाई पॉलीक्योर ईद की आमद है। हर शख्स को चाहिए जिसको स्टॉमिक में कोई सिम्टम्स हैं, उसके करीबी अजीज़ों में किसी को स्टॉमिक में सिम्टम्स हैं, उनके किसी दोस्त बहन भाई को या ख़ुद को स्टॉमिक में सिम्टम्स हैं, तो पॉलीक्योर को ऑर्डर करें मनी बैक गारंटी के साथ। ये इंशाल्लाह इस दवाई के खाने के बाद आपके पेट में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा इंशाल्लाह, और आपकी ईद बहुत अच्छी गुजरेगी। तज़ाबियत, एसिडिटी, दिल का घबराना या खाना खाने के बाद जी मतलाना, ये सब चीज़ें इंशाल्लाह पॉलीक्योर के इस्तेमाल से 100% ठीक हो जाती हैं। आज ही नीचे दिए गए नंबर पर रब्ता कीजिए अपने लिए और अपने अजीज़ व अकारब के लिए पॉलीक्योर को ऑर्डर कीजिए। प्योर होम्योपैथी दवाई इस्तेमाल कीजिए, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं, मनी बैक गारंटी के साथ आप ऑर्डर कर सकते हैं। थैंक यू। अब दोस्तों आज हम जो वीडियो बना रहे हैं, जैसे जैसे मैंने अर्ज़ किया था कि सारगान चेंज होंगे, तो हम उसके बारे में जो समझते हैं या जो जानते हैं या जो हमारा एक अंदाज़ा है उसकी वीडियो बयान करते हैं। तो बुर्ज जोज़ा की सिमत में चलते हैं। दायरुल बुरूज का ये तीसरा बुर्ज है। जो बुर्ज जोज़ा के लोग हैं आप ये समझिए कि बहुत अरसे से इनके जायचे के 12वें खाने में, मतलब आप गुज़श्ता 8 साल से तकरीबन इनके जायचे के 12वें खाने में यूरनस बैठा हुआ था, जो यहाँ पे हबूत के खाने में था। लिहाजा अक्सर लोगों के असाब में खिंचाव, पट्ठों में खिंचाव, असाब में तनाव, और उसके साथ साथ इन लोगों के गर्दन में सिम्टम्स, गर्दन के मोहरों में सिम्टम्स और कुछ प्रोस्टेट की सिम्टम्स ये लोगों को रही हैं। ये सिर्फ इस वजह से था कि इनके जायचे के 12वें खाने में जो यूरनस है वो मौजूद था, और यहाँ पे जब भी सितारे आते तो कुछ ना कुछ इन्हें रुकावटें आती, कुछ इनके खुफिया दुश्मन सामने आते। इस साल दोस्तों 8 जुलाई 2025 को बुर्ज जोज़ा वालों के लिए एक अच्छी खुशखबरी आएगी, जब मैं समझता हूँ कि उनके जायचे में यूरनस का मकाम तब्दील हो जाएगा। ये इनके 12वें खाने से निकल के इनके पहले खाने में आ जाएगा। अब जब ये यहाँ पे आ जाएगा दोस्तों, तो यहाँ पे जायचे का कानून बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग, जायचे का 9वां और जायचे का 11वां खाना ताले को नाज़र हो जाएगा। आप ये समझिए कि पूरे जायचे में जो खुशकिस्मत तरीन लोग हैं वो बुर्ज जोज़ा वाले साबित होंगे। एक तो उनको माजी में जिन चीज़ों से मुश्किलात का सामना था उनसे वो निकल आए, और दूसरी बात ये है कि उनके जायचे के 11वें खाने में नेपच्यून आके बैठ गया। उनके पहले खाने में 8 जुलाई के बाद इंशाल्लाह यूरनस आ जाएगा, और इनके जायचे के 9वें खाने में प्लूटो बैठा हुआ है। तो ये जो वक्त है दोस्तों, ये बुर्ज जोज़ा के लिए बहुत आला और बहुत अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। जो ही यूरनस बुर्ज जोज़ा में पहुंचेगा तो इनके सोचने का अंदाज़ तब्दील कर देगा। अब जब ये यहाँ पे यूरनस आएगा दोस्तों, ये आने वाले 8-10 साल यहाँ रहेगा, और इन 8-10 सालों में प्लूटो की और नेपच्यून की और यूरनस की आपस में सात नज़रात होंगी। ये जो आपस में सात नज़रात हैं ये बहुत अहमियत की हामिल है। खाने अमीर की तरफ से ऑल ऑफ ए सडन बड़ी उम्र के लोग इनकी हेल्प करेंगे, इनकी उम्मीदों के मुताबिक नताए जाएंगे, इनकी तरक्की की सिमत में रास्ते खुलेंगे इंशाअल्लाह। और दूसरी बात ये है कि अब अगर कोई बंदा समझिए बुर्ज जोज़ा का बंदा था, बुर्ज जोज़ा के वक्त में पैदा हुआ था, अतारद एक्टिव था, तो आप समझिए कि जो चीज़ वो बनाना चाह रहा था जिसमें रुकावटें आ रही थीं, अब उसे रुकावटें उसकी दूर हो जाएंगी, उसका जहन एक्टिव हो जाएगा। नेपच्यून और प्लूटो आपस में मिल के पहले खाने के अंदर काबिल सितारे को अपनी ताकत देंगे, और इस वक्त में बहुत सारे मौजूद लोग जिनका हो सकता है बुर्ज कौस या बुर्ज जोज़ा से ताल्लुक़ हो, ये लोग सामने आएंगे। ये दोस्तों अलजबरा है, जायचे के मंसूबात हैं, सियारों के मंसूबात हैं, और बाकी हरफ आखिर ज़ात हमेशा की तरह सिर्फ़ अल्लाह की है। सदा बादशाह मेरे अल्लाह की है, वही सब जानता है, उसे सब खबर है। ये हमारे एक अंदाज़े हैं। लेकिन दोस्तों जो इल्म अल्लाह तबारक व तआला ने अता फ़रमाया ये उसकी करम नवाज़ी है। तो मैं समझता हूँ कि बुर्ज जोज़ा वालों को अब फ़ारिग नहीं बैठना चाहिए, अपने फ्यूचर को वो सोचें
اور ان کی سمت میں آگے جانے کی کوشش کریں. رکاوٹیں دور ہو جائیں گی 8 جولائی سے. اور جو ان کے ذہن میں آئیڈیاز ہیں، اگر کوئی بندہ کوئی پلان بنانا چاہ رہا ہے، اگر کوئی بندہ بک لکھنا چاہ رہا ہے، اگر کوئی بندہ ریسرچ کرنا چاہ رہا ہے، اگر کوئی بندہ کاروبار کرنا چاہ رہا ہے، تو در حقیقت دوستو ان سب کے لیے یہ بہت اچھا وقت ہے. یہاں میں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں کہ ذائچے میں اتنے بڑے ستارے جب آپس میں ناظر ہوتے ہیں دوستو، تو اس کا اثر پوری دنیا پہ آتا ہے. تو میری یہ پریڈکشن ہے، میں نے اپنے ویڈیو میں پچھلے دنوں بھی کہا، 2-3 دفعہ کہا، اب بھی کہہ دیتا ہوں کہ میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پہ پلوٹو جو ہے، کیونکہ یہ ثابت برج میں بیٹھا ہوا ہے، اور نیپچون کو دیکھیں یہ منقلب برج میں بیٹھا ہوا ہے، اور اگر ہم یورنس کو دیکھیں 8 جولائی کے بعد یہ برج جوزہ میں بیٹھا ہوا ہے. لہٰذا یہ جو کمیونیکیشن ہے دوستو، یہ دنیا میں 70% لوگوں کی چیزیں تبدیل کر دیں گی. اور ایسے لوگ اب سامنے آئیں گے جن کو یہ سمجھ نہیں آ رہی تھی ہم کس سمت میں جائیں. ان کے لیے سمت قدرت کی طرف سے نئے راستے کھلیں گے، نئی چیزیں سامنے آئیں گی. ان 3 ستاروں کے منصوبات پہ جتنا میں نے کام کیا، تو دنیا میں 70% تبدیلیاں آئیں گی، نئی ایجادات آئیں گی، نت نئی چیزیں سامنے آتی رہیں گی. اور یہ تحقیق اور ترتیب کا یہ جو سلسلہ ہے، یہ ستارے کہہ رہے ہیں ابھی یہ جاری و ساری رہے گا انشاءاللہ. جیسے جیسے دوستو اب سورج برج جوزہ کے عطارد کے ساتھ جیسے جیسے عطارد اور سورج برج چینج کریں گے، پازیٹیو نیگیٹو اثرات ضرور آئیں گے، لیکن زیادہ تر پازیٹیو اثرات آئیں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ہی سورج برج اسد میں پہنچے گا، تو یہاں پہ یہ اس دفعہ پہلی مرتبہ سورج یہاں پہ پاکستان کے حال کے خانے میں یورنس کے ساتھ ناظر ہوگا. اور پھر اس میں یہ جو ترتیب ہوگی دوستو، یہ عطارد کی اور سورج کی اپنا برج جوزہ میں بیٹھے ہوئے یورنس کے ساتھ پہلی مرتبہ ہوگی. اور پاکستان میں بھی یہ جو میں عرض کر رہا ہوں تحقیق اور ترقی کا جو راستہ ہے وہ کھلے گا. اور جو ہمارے نوجوان ہیں جو محنت کر رہے ہیں، کچھ چیزیں ایجاد کرنا چاہ رہے ہیں، صبح شام محنت کر رہے ہیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ کامیاب ہوں گے. اور یہ جو ہمارا ملک عزیز ہے، ہمارے ملک عزیز کے ذائچے میں بھی یہ ستارے بہت اہمیت رکھتے ہیں. اور ہمارے ملک میں یہ جو نوجوان، میں سمجھتا ہوں نوجوان طبقہ، تحقیق کرنے والے لوگ، یہ سب دنیا کے افق میں آگے آئیں گے. ان کے لیے اب ان کی کامیابی اور ان کی شہرت میں اضافے کی باتیں ہیں. آپ کو یاد ہوگا دوستو، میں نے الیکشن سے پہلے ایک ویڈیو لگائی تھی جس میں نے عرض کیا تھا کہ دوستو اب وہ لوگ سامنے آئیں گے جو 1976 سے لے کے 1982 کے درمیان پیدا ہوئے. تو اب ان لوگوں کے آگے آنے کا وقت آ چکا ہے. اب یہ آہستہ آہستہ 1982، 83، 1976 سے لے کے 1982، 83 تک کے لوگ یہ آگے آئیں گے. اور یہاں میں ایک بات اور بتاتا چلوں، نئے سیاستدان بھی آگے آئیں گے، ینگ سیاستدان آگے آئیں گے. اب آنے والا وقت ان کو کامیابیوں کی سمت میں لائے گا. اور ملک عزیز میں ایک اہم عہدے پہ پہنچنے والی شخصیت، ان کا میں نے ذائچہ بنایا ہے، وہ اپنے پہلے دور میں عمر کے پہلے 30 سالوں سے ابو ہو چکے ہیں. میں نے انہیں کہا کہ آپ کے لیے کامیابی کے راستے کھل رہے ہیں. جو ہی وہ شخصیت اپنے کسی کامیاب جگہ پہ پہنچے گی تو میں انشاءاللہ آپ کو ان کا ذائچہ بیان کروں گا. ابھی نہیں بیان کر سکتا. اسی طرح دوستو بہت سارے لوگ ہیں جن کے میں نے ذائچے بنائے ہیں، جو برج جوزہ سے تعلق رکھتے ہیں، برج حمل سے تعلق رکھتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ برج دلوں سے تعلق رکھتے ہیں. ان کی کامیابی، ان کی کامرانی انشاءاللہ آنے والے وقت میں بہت زیادہ ہوگی. تو دوستو یہ برج جوزہ والے لوگوں کو اس وقت چاہیے کہ اپنی سوسائٹی، اپنے لوگوں، کامیاب لوگوں کے ساتھ بیٹھیں اور اپنے ٹارگٹ سے 1 انچ پیچھے نہ ہٹیں. اگر وہ ناکام بھی ہو رہے ہیں تو کوئی ایسی بات نہیں ہے. 8 جولائی کے بعد آہستہ آہستہ کامیابی ان کے دروازے پہ دستک دے گی اور صورتحال انشاءاللہ بہتر ہوتی ہے.